बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप मोहब्बत के इजहार पे सारे लोग सुन्नत इब्राहिमी के दिन इज़्ज़त दुआ पे आप लाल हवेली तशरीफ़ लाते हैं, आपका शुक्रिया। सारी कौम को, आलमे इस्लाम को मेरी तरफ से ईद मुबारक हो। लाल हवेली की एक रवायत रही है और पिछले 40 साल से ये आम लोगों के लिए खुली होती है। खुली तो वैसे ही होती है, लेकिन ईद के दिन ये रात देर गए तक खुली रहती है। मेरे पास ईद के दिन सियासत में करने की कोई ज़्यादा बातें नहीं हैं, लेकिन सिर्फ इतना नौजवानों को कहना चाहता हूँ कि जिस तरह पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक हाइब्रिड वॉर इसराइल और इंडिया की कॉन्स्पिरेसी के तहत चल रही है हमें बदनाम करने के लिए, इसके ख़िलाफ़ तैयारी रखें, अपने मुल्क का दिफा करें, इमरान खान का दिफा करें, पाक अफवाज का दिफा करें। अब असल में लड़ाई इस मीडिया में है, सोशल मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है। असल गन जो है वो मीडिया है। सो हमारे पास बड़े बासलाहियत लोग हैं और वो पाकिस्तान की खातिर अपना वक्त दें। और जहां अभी किसी ने सवाल किया और कल इंडियंस ने भी बड़ी बातें की हैं, किडनैपिंग का क्या मतलब होता है? मैं MA LLB हूँ, मुझे जो इंडियन चैनल बता रहे हैं किडनैपिंग का मतलब, मुझे पता है कि अगवा का मतलब क्या होता है। और जो अगवा करता है वो कोई पैसे मांगता है, कोई वो मुतालबे करता है, उसकी कोई डिमांड होती हैं। ये आप कह सकते हैं कि ये वो चंद घंटे जो हैं वो लापता हुई और उनके बयानात और हमारी तहकीकात आपस में नहीं मिल रही, लेकिन फिर भी हमने पर्चा दिया है और गवर्नमेंट उस केस को लड़ेगी और उनका इंतज़ार करेगी कि कब आके और इसमें शिनाख्त करें अगर कोई उनको किसी के साथ वाकई कोई मसला है। क्योंकि हमारी तहकीक में किसी टैक्सी में कोई बंदा नहीं बैठा। और जो लोग ये कहते हैं कि अमन व अमान का मसला है, दुनिया में हमारे ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं। एक बच्ची जो है, एक एम्बेसडर की बेटी, हमारी भी बेटियों बजाय, वो चंद घंटों में 4 प्राइवेट टैक्सीज तब्दील करती है। इसका मतलब है कि लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं है। और वो कोई ऑर्गेनाइज़र जो कंपनियों की टैक्सीज हैं उसको हायर नहीं करती, बल्कि काली पीली जो टैक्सियाँ हैं वो 4 जो है वो चेंज करती हैं। इसका मतलब है लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं है। बाकी क्राइम दुनिया में सब जगह होते हैं। क्या बॉम्बे में नहीं होते? क्या क्राइम उत्तर प्रदेश में नहीं हो रहे? क्या क्राइम कर्नाटका में नहीं हो रहे? क्या क्राइम जो है, और उन्होंने कोविड को जिस तरह इंडिया ने छुपाया है कि 4 लाख बताए हैं, ये लाखों की तादाद में गंगा और जमुना में इनकी लाशें बही हैं। ये अल्लाह ने पाकिस्तान पे करम किया है और इमरान खान की हिकमत अमली बेहतर थी कि लोग बेरोज़गार ना हो, डेली वेजेस के लोग बेरोज़गार ना हो। इसलिए स्मार्ट लॉकडाउन के ज़रिए इस कोविड-19 का मुकाबला किया गया और इसको शिकस्त दी गई और चौथी लहर को भी इंशाल्लाह शिकस्त देंगे। बाकी अभी जो एक सहाफ़ी ने सवाल किया है, क्योंकि मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का रिकॉर्ड है कि मैं 5 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस और 5 मिनट की बजाय 3 ही, अब तो ईद है, क्या है कि दासू की इन्वेस्टिगेशन हो रही है, बड़ी ज़बरदस्त तरीके से हाईएस्ट लेवल पे हो रही है। लेकिन इस मसले पे फॉरेन ऑफिस बेहतर आपको सेटिस्फाइड कर सकता है। पाकिस्तान की एजेंसीज और पाकिस्तान के अदारे तहकीकात में लगे हुए हैं, तहकीकात जारी है। और आप ये देखें कि पाकिस्तान पंजाब की पुलिस ने जिस तरह लाहौर के केस को पकड़ा, जिस तरह लाहौर के केस को 16 घंटे के अंदर अंदर पकड़ा, इसी तरह हमारी एजेंसीज तफ्तीश कर रही हैं। और जब कोई सूरत हाल कोई वाज़े हुई तो उसको वाज़े किया जाएगा।
کیونکہ طے یہ ہوا کہ چائنا اور پاکستان فارن ایمبیسی مل کر اس پر سٹیٹمنٹ دیں گے، اس لیے میں اس سے گریز کرتا ہوں. اور کوئی سوال ہے تو آپ کر. جی سر. سر آپ کا جو اسٹریٹ فارورڈ سٹانس ہے اس کے اوپر انڈیا کیوں آپ کا مخالف ہے؟ اور مریم نواز نے داسو اور افغان سفیر کی بیٹی کے اغوا کے اوپر بہت افسوس کی بات ہے کہ مریم نواز جو ہیں، جو زبان استعمال کر رہی ہیں کشمیر میں، وہ مودی کے خلاف نہیں کر رہی، وہ عمران خان کے خلاف کر رہی ہیں. اور یہ کہنا کہ ایک ایمبیسڈر کی بیٹی کو وہاں اغوا کر لیا گیا، بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں، اس لیے میں نے مریم نواز کے خلاف بھی کبھی غیر شائستہ یا غیر پارلیمانی بات نہیں کی، حالانکہ وہ مسلسل کشمیر میں غیر پارلیمانی زبان استعمال کر رہی ہیں. اور میں بطور وزیر داخلہ انویسٹیگیشن کا انچارج ہوں، ڈپلومیسی کا نہیں ہوں. ڈپلومیسی کا جواب فارن منسٹری نے دینا ہے، انویسٹیگیشن کا میں ذمہ دار ہوں. میرے ذمہ عمران خان نے انویسٹیگیشن لگائی ہے، اور اس انویسٹیگیشن میں ہمیں ابھی تک کسی جگہ اغوا کی صورتحال دکھائی نہیں دی. چاروں کی چاروں ٹیکسیاں جو انہوں نے چینج کی وہ ہمارے پاس ہیں، چاروں ڈرائیور ہمارے پاس ہیں. اب وہ ملک واپس آئیں پاکستان، اور آ کے جو حکومت یہ کیس لڑے گی، خود بھی اگر رات کو 2 بجے ہم نے خود ایف آئی آر، میں انڈین میڈیا کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے خود رات 2 بجے ایمبیسی سے ان کی تحریر کلیکٹ کی ہے، کسی نے تحریر نہیں دی تھی، ہم نے جا کے کلیکٹ کی ہے. سو جو بھی مسئلہ ہوگا وہ قوم کے سامنے رکھیں گے. اچھا شیخ صاحب، ہائبرڈ وار اس ملک میں لڑی جا رہی ہے، روز بروز جو ہے وہ حالات زیادہ سخت ہو رہے ہیں، تو اس حوالے سے سیکورٹی کے حوالے سے کوئی اقدامات؟ دیکھیں، پرائم منسٹر نے بھی تمام چیف سیکرٹریوں کو، چاروں آئی جی او کو کہا کہ سیکورٹی کے انتظامات ٹھیک کیے جائیں. اور میں بطور وزیر داخلہ بھی یہ تمام لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آگے سے زیادہ جاگتے رہیں، چاق و چوبند رہیں، الرٹ رہیں، کیونکہ ہمارے خلاف ہائبرڈ کی جو وار شروع کی جا رہی ہے، اس میں انشاءاللہ ہمارا نوجوان جو ہے، گلی محلے کا نوجوان جو ہے، ان کو شکست دے گا انشاءاللہ. لاسٹ دیکھیں، دھاسو کے مسئلے پہ فارن منسٹری آپ کو بہتر بتا سکتی ہے کہ وہاں کیا مسئلہ ہے. میں افغان کیس اسلام آباد میں ہوا ہے، اس کا کوئی سوال ہو تو حاضر ہوں. داسو کے لیے آپ کو فارن ایمبیسی بہتر بتا سکتی ہے، لیکن یہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ تفتیش جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی وہ جاری ہے، وہ جاری ساری ہے. اور جب تفتیش مکمل ہوئی، قوم کو اعتماد میں لیا جائے. صاحب، لئی ایکسپریس وے کب شروع ہو رہا ہے؟ لئی ایکسپریس وے انشاءاللہ میں نے بزدار صاحب کو کل پرسوں بھی کہا ہے کہ میری آپ سے ناراضگی ہو جائے گی، بس اب شروع کریں. انشاءاللہ عمران خان اور عثمان بزدار جلد جو ہیں لئی ایکسپریس کا افتتاح کریں گے.